जगमग जगमग कर दी होर भी सज दिए अज जगमग जगमग कर दी होर भी सज दिए माँ मरियम तेरी पहाड़ी सोनी लगदी माँ मरियम तेरी पहाड़ी सोनी लगदी खुदावंद आपके साथ हो, आपके साथ भी हो। हमारे लिए खुदावंद यीशु मसीह की अंजील मुकद्दस लूका के मुताबिक। ऐ खुदावंद तेरी तमजीद हो। उसके पहले बाब में से सुनेंगे। उन दिनों में मरियम उठकर जल्दी से कोहिस्तान में यहूदा के एक शहर को गई और जकरिया के घर में दाखिल होकर एलिसबात को सलाम किया। और जो ही एलिसबात ने मरियम का सलाम सुना तो बच्चा उसके बतन में उछल पड़ा और एलिसबात रूहुल कुद्दुस से भर गई और बुलंद आवाज़ से पुकार कर कहने लगी कि तू औरतों में मुबारक है और तेरे बतन का फल मुबारक है। और मेरे लिए ये बात कैसे हुई कि मेरे खुदावंद की माँ मेरे पास आई, क्योंकि देख जो ही तेरे सलाम की आवाज़ मेरे कान में पहुँची तो बच्चा मेरे बतन में खुशी से उछल पड़ा। और मुबारक है वो जो ईमान लाई, क्योंकि जो बातें खुदावंद की तरफ से उससे कही गई थीं वो पूरी होंगी। और मरियम ने कहा, मेरी जान खुदावंद की बड़ाई करती है और मेरी रूह मेरे नजात देने वाले खुदा से खुश हुई, क्योंकि उसने अपनी बंदी की पस्त हाली पर नज़र की। इसलिए देख अब से लेकर हर ज़माने के लोग मुझको मुबारक कहेंगे, क्योंकि अलकादर ने मेरे लिए बड़े बड़े काम किए हैं और उसका नाम कुद्दूस है। और उसकी रहमत उन पर जो उससे डरते हैं पुश्त दर पुश्त रहती है। उसने अपने बाजू से ज़ोर दिखाया और उनको जो दिल के कयास से मगरूर हैं प्रागंदा कर दिया। उसने कुदरत वालों को तख्त से गिरा दिया और पस्त हालों को बुलंद किया। और उसने भूखों को अच्छी चीज़ों से सैर कर दिया और दौलतमंदों को खाली हाथ लौटा दिया। उसने अपने बंदे इसराइल की दस्तगीरी की, ताकि उस रहमत को याद फरमाए जो इब्राहीम और उसकी नस्ल पर अब तक रहेगी, जैसा उसने हमारे बाप दादा से कह दिया था। मरियम 3 महीने के करीब उसके साथ रही और अपने घर को लौट गई। अंजील मुकद्दस के वसीले से हमारे गुनाह मुआफ़ किए जाएं। मसीह तेरी सताइश हो। मसीह खुदावंद में मेरे अजीज़ों, माँ मुक़द्दसा मरियम की शान में ताजपोशी की इबादत मुनक्कद करना, ये कलीसिया और ख़ास तौर पर आज हमारे पैरिश के लिए एक ईद से कम नहीं बल्कि ये ईद है। इसलिए माँ मुक़द्दसा मरियम की ताजपोशी की इबादत और आज की ये ईद आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। मई और अक्टूबर का महीना माँ मुक़द्दसा मरियम से पाक माँ कैथोलिक कलीसिया मंसूब करती है, जिसमें कलीसिया मुसलसल पाक रोज़री की अक़दस इबादत शख्सी तौर पर, ख़ानदानी तौर पर, इज्तिमाई तौर पर गिरजाघरों और माँ मुक़द्दसा मरियम की पहाड़ी के सामने गुजरानती है। इसी तरह ये इबादत
ہم نے بھی اپنے پیرش میں ماں مقدسہ مریم کی پہاڑی کے سامنے روزری گروپ اور دیگر لوگوں کے ساتھ مل کر گزرانی، خاندانوں نے خاندانی طور پر روزری پڑھی، کچھ مومنین نے شخصی طور پر روزری کو باقاعدگی سے پڑھا۔ تو آج کی اس عبادت میں آپ سب کو بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ ایک کیتھولک مسیحی کے لیے پاک روزری کی عبادت اور اس سے عقیدت رکھنا یہ بہت اہمیت رکھتا ہے۔ پاک روزری جو پھولوں کی مالا ہے، جو ایک خاموش عبادت اور ایک خاموش مشن کی طرف ہمیں لے کر چلتی ہے، اس عبادت میں شریک ہوتے، روحانی طور پر تقویت پاتے، ماں مقدسہ مریم کے ذریعے سے خدا باپ کے برکات اور فضائل کو ہم ہر روز اپنی زندگی میں پاتے رہتے ہیں۔ اس لیے عزیز مومنین، ماں مقدسہ مریم نجات کی تاریخ میں ایک منفرد اور مثالی کردار رکھتی ہیں۔ ماں مریم روشنی کی نوید لے کر آئی، وہ جنت کی ملکہ اور جنت کے پھلوں سے زیادہ شیریں ہے، وہ فرشتوں کی خوشی اور زندہ ہیکل ہے، ایمان کی پختہ دیوار اور ہم سب کی وکیلہ ہے۔ اس ذات سے کئی گھائل ہوئے، اس ذات سے کئی گھائل ہوئے تو کئی مائل ہوئے، کئی سائل ہوئے تو کئی قائل ہوئے۔ آج کی یہ عبادت جس میں ہم ماں مقدسہ مریم کی ملاقات الزبات کے ساتھ سنتے، اس پر غور کرتے ہیں، اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ماں مقدسہ مریم اکیلی نہیں بلکہ اور بھی شخصیات اس کے ساتھ موجود ہیں، جن میں الزبات، خداوند یسوع مسیح اور یوحنا استباغی ہے۔ دو شخصیات ایک دوسرے کے روبرو ہیں اور دو شخصیات اپنی ماؤں کے بطن میں ایک دوسرے سے ملاقات کر رہے ہیں۔ آج ماں مقدسہ مریم کے مہینے میں ماں مقدسہ مریم کی تعظیم کرنے اور اس سے محبت دکھانے کا دن ہے۔ آج مئی کے مہینے میں ماں مقدسہ مریم کی عقیدت اور محبت کو نقطہ عروج پر پہنچانے کا دن ہے۔ اس لیے آج ہم ساری کلیسیا کی طرف سے ماں مقدسہ مریم جو دونوں جہانوں کی ملکہ ہے، جو خدا کی ماں ہے، جو کلیسیا کی ماں ہے، اس کے سر پر ہم اپنی عقیدت اور محبت کا تاج رکھیں گے۔ میرے عزیزو، آج کی انجیل مقدس بیان کرتی ہے کہ ماں مقدسہ مریم نیک سامری کا پیش نشان ہے، یعنی وہ جس کے متعلق یسوع مسیح آنے والے وقت میں سکھانے والا ہے کہ نیک سامری کیسا ہونا چاہیے۔ ماں مقدسہ مریم ایک اچھے نیک سامری کی مثال ہمارے سامنے پیش کرتی ہے کہ اسے جیسے ہی پتہ چلتا ہے کہ اس کی رشتہ دار الزبات، اس کی بہن خدا کی طرف سے برکت پا چکی ہے، وہ فوراً سے اٹھتی ہے، ایک لمبا سفر کرتی ہے اور سفر طے کر کے اپنی بہن کے پاس پہنچتی ہے تاکہ جو برکت، جو سلام، جو پیغام، جو خوشی خدا کی طرف سے ملی ہے اس تک بھی پہنچا سکے اور پھر اس کی خدمت بھی کر سکے۔ اس لیے انجیل مقدس میں ہم نے سنا کہ ماں مقدسہ مریم اپنی بہن الزبات کے پاس ٹھہرتی ہے اور پھر یوحنا استباغی کی پیدائش تک وہیں پر ٹھہر کر اس کے بعد اپنے گھر کو لوٹتی ہے۔ آج کی انجیل مقدس پر غور و خوض کریں تو معلوم ہوتا ہے کہ کچھ نیا ہو رہا ہے جس کی مثال شاید ہمیں پہلے نہیں ملتی۔ ایسی مثال کہ جس میں خدا کا فرشتہ اس دنیا میں کسی کمواری کے پاس نہیں آیا، جس نے کسی کمواری کو یہ پیغام نہیں دیا کہ وہ خدا کے بیٹے کی ماں بنے گی۔ ایک ایسا کام
कि जो एक कमवारी से शुरू हुआ और फिर उससे शुरू होकर इस दुनिया में दूसरों तक पहुंचना शुरू होता है। दो खवातीन हैं, दो अलग-अलग से मिशन है, दो अजीम शख्सियात हैं जिनकी जिंदगियों से और दो अजीम शख्सियात जुड़ी हैं। खालिक और मखलूक का मेल है कि वो जो दुनिया को खलक करने वाला है, वो जो अब दुनिया को निजात भी देने वाला है, वो जो दुनिया की तखसीस करने वाला है, अब मां मुकद्दसा मरियम के जरिए से अलिस्बात के घर में पहुंचता है। और उसके पहुंचने की खुशी ऐसी कि यूहन्ना इस्तबागी अपनी मां के बतन में खुशी से उछल पड़ता है। यह मुलाकात खुदा का एक मुकाशवा है कि खुदा कौन है, वो क्या कर चुका है, पहले क्या किया है, अब वो दुनिया में क्या करने वाला है, और फिर कि वो दुनिया को अपने कामों, अपनी मौजूदगी के जरिए से कैसे बदलता है और अब भी किस तरह से वो बदलने वाला है। अजीजों, ये एक मुख्तलिफ तरीके की नबूवत है जो बहुत से लोगों के दरमियान नहीं, जिसमें बहुत से लोग इकट्ठे नहीं हुए, बल्कि ये एक छोटे से घर की बात है जहां पर दो खवातीन हैं, दो बहनें हैं जिन्हें अलग-अलग तरीके से खुदा की तरफ से बरकत मिली है। अब जब दोनों मिल रही हैं तो फिर उन दोनों के मिलने से खुदा अपने मुकाशफा, अपने इल्हाम का इजहार करता है। इस घर को हम गुमनाम भी कह सकते हैं, शायद उससे पहले कोई नहीं जानता, ना उन दो शख्सियात को कोई जानता है, ना उस घर को कोई जानता है, लेकिन जो अमल, जो मुकाशफा खुदा का वहां पर जाहिर हो रहा है, उसके जरिए से दुनिया की इंतहा तक जमानों के लोग इन्हें मुबारक कहने वाले हैं। इसलिए ये एक मुनफरिद सा मुकाशफा है और इसी मुकाशफा में मां मुकद्दसा मरियम खुदा की मोहब्बत से मामूर होकर खुशी का गीत गाती है कि खुदा पस्त हालों के लिए बड़े बड़े काम कर रहा है। मेरे अजीजों, ये इजहार है कि खुदा वफादार है। जो गीत मां मुकद्दसा मरियम गा रही है, अब उस पर हम गौर ख्वास कर रहे हैं। उसमें नजर आता है कि खुदा वफादार है, उसके वादे अटल हैं, उसके वादे ये दुनिया के लिए सच्चे हैं, इसलिए उसने जो कहा है अब उसको पूरा करने वाला है। उसके वादे नस्ल दर नस्ल इंसानों की जिंदगी में उनके साथ साथ चलते हैं। इस नगमे में जो बातें हमारे सामने आती हैं, उसमें पहली बात वफादारी की है कि खुदा भी वफादार है और जो खुदा के साथ चलने वाले हैं, जो वफादारी के साथ चलने वाले हैं, खुदा उन्हें कभी तन्हा नहीं छोड़ता। खुदा अपने वादों को पूरा करता है, खुदा अपनी शफकत अपने लोगों पर जाहिर करता है और फिर खुदा की बरकत का ये अमल रुकता नहीं बल्कि जारी रहता है। इसलिए मां मुकद्दसा मरियम के नगमे के इख्तितामी आयात में मां मुकद्दसा मरियम इसका इजहार करती हैं कि खुदा की रहमत अबद तक कायम रहेगी, अबद तक कायम रहने वाली है। इसलिए ये एक जारी अमल है जो खुदा की रहमत का है, खुदा की बरकत का है, खुदा की मोहब्बत से मामूर होकर उसका शुक्र अदा करने का अमल है। खुदा निजात देने वाला है और इसी में हमारी निजात की खुशी है। इसलिए मां मुकद्दसा मरियम फिर पहला ही जुमला जो खुदा के हजूर में शुक्रगुजारी के तौर पर कहती हैं वो ये है कि मेरी जान खुदावंद की बढ़ाई करती है। ये अल्फाज खुदा के तोहफे के लिए उसका शुक्र अदा करना है। और दूसरे नंबर पर ये मां मुकद्दसा मरियम की जिंदगी से हटकर पूरी नस्ल इंसानी के लिए खुदा के इस अजीम काम का शुक्रिया अदा करना है जो मां मुकद्दसा मरियम की जिंदगी में शुरू हो चुका है। जब हम भी मां मुकद्दसा मरियम की तरह अपनी जिंदगी में हकीकी मायनों में खुदावंद खुदा के हजूर में आ जाते हैं, उसे हाँ कर देते हैं, तो फिर हम भी खुदा की बड़ाई के नगमे गा सकते हैं। हम गाते भी हैं, इसके हुक्मों को पूरा करते हैं, क्योंकि खुदा की अजमत और मोहब्बत हमारे दिलों में हमेशा है।
मां मुक़द्दसा मरियम जब ये कहती है कि मेरी जान खुदावंद की बड़ाई करती है, तमाम मखलूकात और ख़ास तौर पर मां मुक़द्दसा मरियम खुदा के लिए, खुदा की हजूर में खुदावंद यीशु मसीह के इस दुनिया में आने, इंसानों को निजात देने, इंसानों को पाक करने और खुदा के साथ दोबारा से मिलाने के लिए खुदा के इस फजल का शुक्र अदा करती है। अजीज़ो इलाही मोहब्बत की आग ने मां मुक़द्दसा मरियम को मुनव्वर किया और उसी के जरिए से कलमा उसके बतन में आया, हम में सुकूनत पजीर हुआ। और फिर मां मुक़द्दसा मरियम इसके बाद दूसरे अल्फाज जो बयान करती है वो ये है कि अल कादर ने मेरे लिए बड़े बड़े काम किए हैं। अब इसका मतलब है कि बड़ाई उसकी नहीं जिसे चुना गया है, बड़ाई उसकी नहीं कि जिसके स्पुर्द में खिदमत की गई है, बड़ाई उसकी नहीं कि जिसने अपने आप को पेश कर दिया है कि मैं खुदावंद की बंदी हूं, मेरे लिए तेरे कौल के मुताबिक हो, बल्कि बड़ाई उसकी है जिसने चुना है, जिसने मखसूस किया है, जिसने फरिश्ते को भेजा है, जो अपने बेटे को कलमा मुतजस्सद को दुनिया में भेजने वाला है। इसलिए वो कहती है कि अल कादर ने मेरे लिए बड़े बड़े काम कर दिए हैं। अब अल कादर की बड़ाई हो इसलिए कि सारा जलाल और सारी इज्जत खुदा के लिए है, क्योंकि वो कमजोर और छोटों की जिंदगी में अपने काम को शुरू करता है, वो छोटों को चुनता है। खुदावंद यीशु मसीह भी मुकद्दस मत्ती के अंजील उसके 11वें बाब में कहते हैं कि बाब मैं तेरा शुक्र करता हूं कि तूने इन बातों को अक्लमंदों और दानाओं से छुपाया और छोटों पर जाहिर किया है। अब खुदा अपनी एक और हलीम फरोतन पस्त हाल बंदी को चुन लेता है ताकि वो उसके बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह की मां बन सके। इसी सबब से अब उसका नाम कदूस है। ये उन सब के लिए एक पुकार है जो खुदा की आवाज को सुनते हैं। ये पुकार हमारे लिए भी बन सकती है जब हम अपनी जिंदगी में भी मां मुक़द्दसा मरियम की मानद खुदा की आवाज को सुनते हैं, खुदा को हाँ कहते हैं और फिर उस हाँ के ऐन मुताबिक जिंदगी बसर करते जाते हैं। यानी ये हाँ ऐसी नहीं कि सिर्फ लफ्ज़ों से कह दिया और जब अमली ज़िंदगी की बात आई तो खुदा के करीब रहकर भी उससे बहुत दूर ज़िंदगी बसर करने वाले। इसलिए ये पुकार उनके लिए है जो खुदा पर भरोसा रखते हैं ताकि खुदा की तरफ से निजात पा सकें। ये ईमान और मोहब्बत का रास्ता है। खुदा की पैरवी करना, मां मुक़द्दसा मरियम की तरह ज़िंदगी बसर करना, ये ईमान और मोहब्बत का रास्ता है। अब जिस नगमे पर हम गौर ख्वास कर रहे हैं मज़ीद गहराई में देखें तो इसे हम एक वाज की सूरत में देख सकते हैं। एक ऐसा वाज जो खुदा की शुक्रगुजारी का है, एक ऐसा वाज कि जो तारीख में होने वाले खुदा के सारे कामों का निचोड़ बयान कर देता है कि खुदा कैसे तारीख में इंसानों के साथ चलता रहा और अब उसी तारीख में इंसानों को बचाने के लिए वो पस्त हालों को चुन रहा है। ये एक ऐसा वाज है जो एक निजी मुलाकात का फल है। दो शख्सियात की अपनी घर में मुलाकात है, एक निजी मुलाकात है, इस मुलाकात का फल है। इस मुलाकात से पहले माशरा और मजहब एक चैलेंज है, लेकिन इसी मुलाकात में फिर खुदा अपनी मर्जी जाहिर कर देता है। अभी मां मुक़द्दसा मरियम को पैगाम मिला है और खुदा का बेटा दुनिया में अभी नहीं आया, अभी वो एक जवान कंवारी है जिसे खुदा ने चुना है ताकि वो निजात के काम में अपना किरदार अदा कर सके, खुदा की मां बन सके। वो एक लंबा सफर तय करके अपनी रिश्तेदार के पास पहुंची है। वो वहां पर पहुंचती है और नबवी किरदार में अपनी बहन के साथ मिलती और चंद बातें जो नगमे की सूरत में है वो करती है। यहां पर मां मुक़द्दसा मरियम एक नबिया और पैगंबर की सूरत में नजर आ रही है।
وہ نبی اس لیے کہ پرانے عہد کے نبیوں کے نقشے قدم پر چلتی ہے، نقشے قدم پر چلتی ہے، یعنی خدا کے بلاوے کو سنتی ہے، ہاں کہتی ہے، خدا کو کہتی ہے کہ دیکھ میں تیری بندی ہوں، میرے لیے تیرے قول کے موافق ہو۔ خدا بھی اس پر اپنے کلام کو، اپنے پیغام کو آشکار کرتا ہے، اور ماں مقدسہ مریم نبوی کردار میں اس پیغام، اس کلمہ کو قبول کر لیتی ہے۔ میرے عزیزو، پرانے عہد میں دیکھیں تو نبی جنہیں خدا کا کلام ملا، ان میں سے اکثر خدا کے کلام کو سن کر جو ہے اسے قبول نہ جلدی کر سکے، جن میں پہلا نام ارمیا نبی کا۔ ارمیا نبی کے پاس کلام پہنچا تو اس نے کہا کہ خدایا ابھی تو میں نوجوان ہوں۔ موسیٰ کے پاس پہنچا، اس نے کہا کہ میں روانی سے بول نہیں سکتا، فساد سے بول نہیں سکتا، زبان میں لکنت ہے۔ خدا نے پھر بھی اسے چن لیا۔ آموس کے پاس پہنچا، وہ کہتا ہے میں تو بہت چھوٹا ہوں، محنت کرنے والا ہوں، گولروں کا پالنے والا ہوں، جو بھیڑ بکریاں ہیں ان کو بھی پالتا ہوں۔ پھر ویسے ہی یونس نبی کے پاس پہنچا تو خدا کو نہ نہیں کی، بلکہ سیدھا ہی بھاگ ہی گیا کہ میں خدا سے دور، اس کے مشن سے بھاگ جاؤں گا۔ ماں مقدسہ مریم کے پاس پہنچا تو اس نے عاجزانہ التجا کی کہ یہ کیسے ممکن ہے، یہ کیسے ممکن ہے، کیونکہ میں مرد کو نہیں جانتی۔ اس لیے وہ جاتی ہے، خدا کے کلام کو پاتی ہے، وہاں سے پھر چلی جاتی ہے، روانہ ہو جاتی ہے۔ یونس نبی کی مانند نہیں کہ خدا کے کلمے سے بھاگ رہی ہے، بلکہ اس کی جلدی اپنے گھر کو چھوڑنا، اس مشن کو آگے لے کر چلنا ہے جو مشن خدا اسے دے چکا تھا۔ اس لیے اب ہم ان باتوں پر غور و خوض کرنے، ماں مقدسہ مریم، مقدسہ الزبات کی زندگی پر غور و خوض کرنے، اس پر دھیان و گیان کرنے کے بعد یہ کہہ سکتے ہیں کہ خدا اپنے روح القدس کو نت نئی جگہوں پر ظاہر کرتا ہے۔ خدا اپنا پیغام اور الہام ایسی جگہوں پر بھی ظاہر کر دیتا ہے جو انسان کے ادراک، اس کی سمجھ سے باہر ہیں، اور ایسی ہی جگہیں ماں مقدسہ مریم کا بطن اور الزبات کا بطن ہے، اور وہیں پر اسی ملاقات میں روح القدس کی بھی موجودگی ہے۔ عزیزو، پچھلے سال اور ان سالوں میں بھی جب سینٹ، بشپ سینٹ کی بات چل رہی ہے، بشپ سینٹ میں بھی یہ بات کی گئی کہ کلیسیا کا مرکز، جہاں پر مسیحی پہلے بہت مضبوط سمجھے جاتے تھے، ان جگہوں سے ہٹ کر دنیا کے ان خطوں میں آ رہا ہے جہاں پر لوگ غریب تو ہیں لیکن ایمان میں مضبوط ہیں۔ شاید رنگ کے گورے نہیں، سامنے ہوں، لیکن ایمان میں بہت زیادہ تعداد میں بڑھ رہے ہیں، مضبوط ہیں، جو خدا کے کلام کو سن کر اس پر ایمان لانے میں جلدی کر رہے ہیں، جو نوجوان کلیسیائیں ہیں جن میں پہلے کلیسیا سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ یہاں پر خدا کا کلام، خدا کا روح القدس کام کرتا ہے۔ اس لیے کلیسیا نے کہا کہ آج خدا کا روح ان جگہوں پر کام کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ اس لیے کلیسیا کا مرکز دنیا کے وہ خطے بنتے جا رہے ہیں۔ اسی طرح اس دور میں بھی کہ جب خدا کے روح کی بات اس ناممکن جگہ پر لوگ سوچ بھی نہیں سکتے، تو خدا نے اپنی پست حال بندی کو چنا اور پھر اس کی زندگی میں اپنے روح القدس کو نازل فرمایا ہے۔ ماں مقدسہ مریم جب نغمہ پیش کرتی ہے تو یہ دعوت بھی ہے کہ جہاں پر خدا کی تلاش نہیں کی جا رہی، متفرق جگہوں پر، فرق جگہ پر خدا کی تلاش کی جائے۔ الزبات اور ماں مریم کی زندگی دعوت ہے کہ مکاشفہ اور الہام کے بارے میں اب رویہ بدلنے کی ضرورت ہے، اب رویوں میں تبدیلی لانے کی ضرورت ہے۔ یہ توقع کے برخلاف ہو سکتا ہے، جیسے پرانے عہد نامے میں یروشلم کے متعلق پیشن گوئی ہے، اور اگر یروشلم سے یہ بات ہو سکتی ہے
تو پھر خدا کا الہام، اس کا مکاشفہ کہیں بھی ہو سکتا ہے، آپ کی زندگی میں ہو سکتا ہے، میری زندگی میں ہو سکتا ہے۔ اس لیے خداوند پست حالوں کو چنتا ہے۔ یہ ایک طاقتور اور انقلابی پیغام ہے جو آج کی انجیل مقدس، آج کے کلام میں ہم سن چکے ہیں، اور اسی کلام نے آج پوری دنیا کو بھر دیا ہے۔ اور یہ کلام، یہ پیغام، یہ مکاشفہ ہمارے خداوند یسوع مسیح کا جو ماں مقدسہ مریم کے ذریعے سے دنیا پر ظاہر ہوا ہے۔ اب ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم جہاں پر بھی ہیں، ہماری بہنیں، مائیں، بیٹیاں اگر باورچی خانے میں ہیں، یا ہم سب کسی اور جگہ پر، کام کی جگہ پر ہیں، دفتر میں ہیں، کلاس روم میں اسٹوڈنٹس ہیں، بیڈ روم میں ہیں، کسی بھی جگہ پر ہیں، خدا ہماری زندگی میں اپنے الہام اور مکاشفہ کو نازل کر سکتا ہے۔ یہ ملاقات نئے اور پرانے کا امتزاج بھی ہے، نیا اور پرانا ہے۔ ایک کہ جو بزرگ خاتون ہے، ایک جس کے بدن میں پرانے عہد کا سب سے آخری نبی ہے جو پرانے اور نئے عہد کو ملانے والا ہے، دوسری طرف ایک نوجوان کنواری ہے، ایک نوجوان دوشیزہ ہے جو ماں مقدسہ مریم ہے، جس کے بدن میں نئے عہد کو قائم کرنے والا ہمارا خداوند یسوع مسیح ہے۔ اس لیے یہ ایک ایسا امتزاج ہے جو دنیا کو پرانے سے نئے پن کی طرف لے کر آنے والا ہے، اور زندگی پر غور کرنے کا موقع دیتا ہے کہ ہم اس دنیا میں رہ کر آج کیسے کام کر رہے ہیں۔ آج ہمیں اپنے رویوں، ہمیں اپنی زندگی، اپنے پرانے طرز عمل، اپنے پرانے چال چلن، اپنی روایات اور خدا کے وعدوں پر غور کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ خدا آج اس دور میں، آج کے دن ہماری زندگی میں ایک نئے دور کا آغاز کر دے، تاکہ ہم اس دعوت کو پا کر ایک دوسرے کے ساتھ وقت گزارنے والے بن جائیں۔ ماں مقدسہ مریم آج ہمیں دعوت دیتی ہے کہ اگر خدا نے ہمیں خوشی دی ہے تو وہ خوشی ہم تک محدود نہیں رہنی چاہیے، بلکہ ہم نے ان سے سیکھ کر ایک دوسرے کے ساتھ وقت گزارنا ہے، خوشی کے گیت گانے ہیں، ایک دوسرے کو سمجھنا ہے، ایک دوسرے کی خدمت کرنی ہے، کیونکہ ماں مقدسہ مریم نے اس خدمت میں لفظوں کا زیادہ استعمال نہیں کیا، لیکن کام بڑا کر دیا ہے۔ اس لیے ہمیں بھی اپنی خدمت کو بتانے، دکھانے کے لیے اب لفظوں کا استعمال نہیں کرنا، بلکہ کر کے دکھانا ہے، جیسے ماں مقدسہ مریم ہمیں دکھاتی ہے۔ میرے عزیزو، جب یوحنا استباغی کی شخصیت پر بھی غور کریں تو وہ بھی اپنی ماں کے بدن سے لے کر اپنی شہادت تک یسوع کی موجودگی کو محسوس کرتا ہے۔ آئیں اپنی زندگی میں بھی خداوند یسوع مسیح کی موجودگی، کلیسیا میں ماں مقدسہ مریم کی موجودگی، ساکرامنٹوں کی موجودگی کے ذریعے سے جانتے پہچانتے رہیں اور خداوند یسوع مسیح سے محبت رکھتے رہیں۔ اب ہمیں کیا کرنا ہے؟ آج کا دن مناتے ہوئے، اس تاج پوشی کی عبادت میں شامل ہوتے ہوئے ہمیں جو باتیں کرنی ہے، وہ پہلی بات، ہمیں ایک دوسرے کو خوشی سے ملنے کے لیے جانا ہے۔ موجودہ دور میں بہت سی چیزیں ہیں انسانوں کے پاس جو اپنوں کو اپنوں سے ملاتی ہیں۔ سوشل میڈیا کا استعمال ہے، واٹس ایپ ہے، فیس بک ہے، اور بھی بہت سی چیزیں جن کے ذریعے سے لوگ ایک دوسرے سے منسلک ہیں۔ لوگ ایک دوسرے سے منسلک بھی ہیں، لیکن ایک دوسرے سے بہت زیادہ دور ہو چکے ہیں۔ اپنوں کو شاید نزدیک کر دیا ہے، جو دور ہیں ان کو نزدیک کر دیا ہے، لیکن جو قریب ہیں ان کو بہت دور کر دیا ہے۔ قریب بیٹھ کر موبائل پر لگے رہتے ہیں، چیٹنگ کرتے رہتے ہیں۔ تو آج کی یہ عید، یہ دن، یہ تاج پوشی کی عبادت، ماں مقدسہ مریم اور الزباتھ کی ملاقات ہمیں دعوت دیتی ہے کہ ہم ان ساری چیزوں سے ہٹ کر اپنی موجودگی دوسروں کی زندگی میں لے کر جائیں، ان کے پاس خوشی سے جائیں، خوشی سے ملیں اور ان خوشیوں کو بانٹیں جو خدا نے ہمیں عطا کر رکھی ہیں۔ دوسری بات، روحانی اور اخلاقی مضبوطی کا ذریعہ ایک دوسرے کے لیے بن جانا ہے۔
आज के दौर में इकट्ठे होकर शायद रूहानी और अखलाकी तौर पर मजबूती की बातें नहीं होती, एक दूसरे के खिलाफ बातें शुरू हो जाती हैं, एक दूसरे की बुराइयां शुरू हो जाती हैं। मां मुक़द्दसा मरियम और एलिज़ाबेथ, ख़ास तौर पर मां मुक़द्दसा मरियम की शख्सियत आज हमारे लिए एक दावत है कि रूहानी तौर पर एक दूसरे को मजबूत करना है। जो यीशु मेरे पास है वो यीशु दूसरे तक पहुंचना चाहिए, जो बरकत मेरे पास है वो दूसरे तक पहुंचनी चाहिए। अखलाकी और रूहानी कदरों में एक दूसरे को बढ़ने में मदद देनी है। तीसरी बात कि खुशी की बशारत देनी है। ये खुशी हमारे पास चाहे छोटी है लेकिन बांटना जरूर है, चाहे बड़ी है फिर भी बांट देना है। खुद गर्ज सेल्फिश रवैये नहीं अपना लेने, बल्कि खुशी की बशारत और खुशी के पैगंबर बनकर इस दुनिया में निकलना है, ताकि दुनिया से गम, उदासियों और मायूसियों को ख़त्म कर सकें। चौथी और आखिरी बात कि खुले दिल के साथ दूसरों को सुनना है। आज सुनने की बड़ी कमी हो गई है। आज हर कोई अपने आप को सुनवाना चाहता है कि दूसरे मेरी बात सुने, या एक रवैया ये भी होता जा रहा है कि हम सोशल मीडिया पर नित नई बातें सुनकर बड़ी जल्दी उन पर यकीन कर लेते हैं। लेकिन मां मुक़द्दसा मरियम, मुक़द्दसा एलिज़ाबेथ की ये मुलाकात खुदा के कलाम के ज़रिए से हमें दावत देती है कि हमें खुदा के कलाम, उसकी आवाज़ को सुनने के लिए इन अजीम मुक़द्दसों के पास आना है, ताकि इनकी मानद सुनने वाले कान खुदा से पाएं, खुदा के कलाम को सुने, खुदा के शागिर्द बने और अपनी अपनी ज़िंदगी से भी खुशी के पैगाम को फैलाते रहें। आप सबको एक बार फिर से आज ये ताजपोशी की इबादत, ये ईद बहुत बहुत मुबारक हो।